अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आगा काजिम और अपने चैनल काजिम व्लॉग्स में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। इस वक्त मेरे साथ पश्तूनख्वा के सदर ज़िला सदर सूबाई जनरल सेक्रेटरी कबीर अफगान साहब मेरे साथ मौजूद हैं और इनसे हम जानना चाहेंगे कि इस धरने का अभी तक क्या नतीजा निकल रहा है और क्या लायामा है आइंदा का इनके, क्योंकि सर्दी में बारिशों में ये लोग चट्टान की तरह अपनी जगह पर डटे हुए हैं। तो इनसे हम जानेंगे। कबीर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं सर, आप ठीक हैं? मेहरबानी। कबीर साहब, इतने दिन हो गए, तकरीबन 15 दिन से ज़्यादा हो गए आप लोगों को यहाँ धरना दिए हुए, तो ये क्या इसका कोई रिजल्ट निकल रहा है या कोई बातचीत आगे हुई है या हो रही है, या क्या जानते हैं आप इसके बारे में? क्योंकि आज जनरल सेक्रेटरी आपको तो काफ़ी इन्फॉर्मेशन होगी इसके बारे में। देखिए, आज हमारा 17वां दिन है। डीसी ऑफिस के सामने हमने धरना दिया है। 4 जमाती जो हमारा इतिहाद है। आपको बखूबी इल्म है कि 8 फरवरी को इस मुल्क में इंतखाबात के नाम पर एक ड्रामा रचाया गया और जिस अंदाज में इन इंतखाबात को डील किया गया मुक़्तदर क़ुव्वतों की जानिब से, इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, जिन्होंने यहाँ बाकायदा ऐसी धांधली कराई जिसकी मुल्की तारीख में कोई नज़ीर नहीं मिलती, उसी के ख़िलाफ़ हमारा 4 जमाती इतिहाद की जानिब से ये धरना यहाँ पर बैठा हुआ है। और कोयटा की शदीद जमती सर्दी में ये लोग यहाँ बैठे हुए हैं। रात को दिन को इनका मुतालबा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने, मुक़्तदर क़ुव्वतों ने जिस तरह बंदरबांट की, जिस तरह धांधली की, जिस तरह सीटों को बेचा, जिस तरह यहाँ मंडी लगी, मवेशी मंडी लगी और यहाँ बंदरबांट हुई, हम चाहते हैं कि इसके खिलाफ फुल इंक्वायरी हो। सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए यहाँ का जो इलेक्शन कमीशन है वो मफलूज हो चुका है। इलेक्शन कमीशन के जो जिम्मेदार बंदे इलेक्शन कमीशन में इस्लामाबाद में ये लोग जाते हैं, वहाँ पर एक नोटिफिकेशन कराते हैं, कुछ देर बाद, एक दिन बाद दोबारा उनसे कह दिया जाता है कि अब इसको हरा दिया गया है, अब दूसरा जीता है, दूसरा बंदा नोटिफाई करे। ये इलेक्शन कमीशन की सूरत हाल है। इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। उनके जो दावे थे कि हम साफ और शफाफ इलेक्शन कराएंगे, उनके साफ और शफाफ इलेक्शन का ड्रामा पूरा मुल्क देख चुका है, पूरी आवाम देख चुकी है। लिहाजा इस इलेक्शन कमीशन पे हमारा इतिमाद ख़त्म हो चुका। अब तो आवाम का मुल्क के इंसाफ के इदारों पे भी इतिमाद ख़त्म होता जा रहा है कि ये सब कुछ उनके सामने हो रहा है, ये सब कुछ उनके सामने ड्रामा रचाया जा रहा है, लेकिन वहाँ से कोई हरकत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस अंदाज में कॉन्फ्रेंस पार्टियों को, खासकर पश्तून बलोच या हज़ारा जो पार्टियां है, जिस तरह इनको असम्बलियों से बाहर रखा गया है, इसके पीछे एक बड़ा मंसूबा लगता है। इस सूबे के जो कीमती वसाइल है, इस सूबे के जो रिसोर्सेज है, इस पर कब्जा करने के लिए और उसको मुस्तकिल करने के लिए, इस सूबे में मज़ीद लूट मार के लिए जेली नुमाइंदों को मुसल्लत किया गया है, जो यहाँ पर मुक़्तदर क़ुव्वतें कहेगी, जो इस्टेब्लिशमेंट कहेगी, ये लोग वही फैसले उन्हीं पे दस्तखत करेंगे, उन्हीं के साथ जाएंगे। लिहाजा ये सब कुछ मुस्तकबिल के फ़ैसलों के लिए सारा जो स्टेज है इसको बनाया जा रहा है, जो ड्रामा ये रचाया जा रहा है, इसको नाम इंतखाब का दिया गया। अगर आपने बंदरबान करनी थी, अगर आपने लोगों को करोड़ों रुपए लेकर सीटें उनको देनी थी, फिर इंतखाबात की इस ड्रामे की क्या ज़रूरत थी कि आपने पूरे महीने मुल्क के करोड़ों आवाम को इस अमल में इंगेज रखा। शदीद सर्दी में यहाँ पर लोग निकले, उन्होंने पर्ची के तकद्दुस की बहाली के लिए, इसको मुकदम रखने के लिए इलेक्शन कैंपेन में हिस्सा लेकर पोलिंग स्टेशन पे जाकर वहाँ पर वोट कास्ट किया। लेकिन 5 बजे के बाद एक दूसरा इलेक्शन शुरू हुआ जो अभी तक जारी है और मनपसंद जो इनके अफराद है उनको सीटें दी जा रही है, उनको नवाजा जा रहे हैं, उनको पैसों के एवज ये जो नताइज है इनको तब्दील किया जा रहा है। तो इस सूरत में हम ये चाहते हैं कि पूरे मुल्क में जो बड़ी पार्टियाँ हैं, छोटी पार्टियाँ हैं, ये तमाम एक नुक्ते पर मुतहद होकर इत्तिहाद करें कि मुल्क में इस्टेब्लिशमेंट की जो मुदाखलत है, इंटेलिजेंस इदारों की जो सियासत में मुदाखलत है, इसको किस तरह ख़त्म किया जाए, इसको किस तरह लगाम दिया जाए। इस नुक्ते पर तमाम पार्टियाँ एकजा होकर एक मुल्कीर इत्तिहाद बनाए, अलायंस बनाए, ताकि इस अफरियत से
جو ملک پر مسلط ہے ہم اس سے مستقل نجات حاصل کر سکیں. اور جو حکومت بنے جا رہی ہے زرداری صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں, یہ جو حکومت بنے جا رہی ہے حکومت نہیں چلے گی. یہ خود ایک دوسرے کے لیے چور ہے, یہ خود ایک دوسرے کو بلیک میل کریں گے, نہ معیشت سنبھلے گی نہ فلانا سنبھلے گا. کبیر صاحب یہاں میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں کیونکہ پچھلے مخلوط حکومت میں کچھ دھرنے والی پارٹیاں اس مخلوط حکومت کا حصہ تھیں, تو اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ کل تک وہ جب آپ لوگ مخلوط اس میں شامل تھے وہ پارٹی اچھی تھی, آج اگر آپ لوگ اس میں نہیں ہیں تو وہ پارٹیاں نواز شریف یا زرداری شہباز شریف یہ صحیح نہیں لگ رہے ہیں؟ دیکھیے ہمارا اصولوں پہ, ہمارا موقف اصولوں پہ قائم ہے. جی, کل نواز شریف جب آئین کے ساتھ تھا, جمہوریت کے ساتھ تھا, پارلیمنٹ کے ساتھ تھا, قانون کی بالادستی کے ساتھ تھا, امن کے ساتھ تھے. وہ ملک میں سیاست میں انٹیلیجنس اداروں کے خاتمے کی بات کر رہے تھے, وہ اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے خاتمے کی بات کر رہے تھے, ہم ان کے ساتھ تھے. لیکن آج جب وہ ان کے ساتھ مل چکے تو ہم اس سے اختلاف رکھیں گے. ہمارا تو اصول طے ہے, جو جمہوریت کے ساتھ ہوگا ہم ان کے ساتھ ہوں گے, چاہے وہ جو بھی ہو. یہ ہمارا اصول ہے, لہٰذا اس اصول کے ساتھ جو بھی آئے گا اس کے ساتھ ہمارا اتحاد بنے گا, ہمارے نزدیک ہوگا. بہت شکریہ کبیر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. اور آئندہ کا لائحہ آپ کا؟ ہم اس احتجاج کو پورے صوبے میں وسعت دیں گے, پورے صوبے میں دھرنے ہوں گے, احتجاج ہوں گے, مظاہرے ہوں گے, ہڑتال ہوں گے. اب اس طرح خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے, ہم اس کو ایک ملگیر شکل دیں گے اور آہستہ آہستہ جو ہے احتیاط میچور ہوتا جائے گا. تھینک یو ویری مچ. ہاں مالک. تو یہاں پہ میں فارسی میں ہزارگی زبان میں بولنا پسند کروں گا. مائی ٹیم اسٹینگ درنے چار جماعتی اتحاد کے ساتھ اور قدزمو ٹیم موجود ہستن یونس حیدری صاحب کے ساتھ پارٹی صدر ڈسٹرکٹ کونسل ہستن نا دیگا مو زگنا پرسانی کی درنا دا قدم رخ مورا امروز کو تقریباً 16 روز شد زیاد اور دہی بارشہ دہی موسم یخ اور ماں کی سیلم کی واحد پارٹی استا ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی کی از یخی تتانا کا دزنجی امین جی دجائے خوگنا ششتن اور تاوالی مضبوط قدم استن چیزیں ارادے خو کے سا دیگا حیدری صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. چیالوال سر خیریت بخیر هستین سر جی؟ سر جی ایچی منگرلین شما از این بات که است که روز شده 16 روز 17 روز شده تقریبا قبل درنا شما ششتین اور یہ چار جماعتی است اقلام خوسته اگر صبح ماین شاو مورن مطلب شما که است واحد پارتی هستین که شاو دزی یخین بارش هم که است ما دیدیم که شما اینجا ششتین دیگه چی موگی دی بارا سر جی این محنت ایگو رنگ میاره یا نمیاره چی حسابه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما امروز 16 روز است که در اینجا در درنشته شاو روز ششته کارکنای از ما شاو روز اینجا ششته و ما که لایمل تای کده بودی باز دمیزی کم تغییرات آمد. امروز ما 2 بجه اینجا جلسه داریم و آینده نو لایمل اعلان می‌کنیم انشاءالله. چی سیل منن کی ای ایگو ریزلٹ میده یا امو دست خالی جیسا مو دای 16 روز که مو دای درنه ده تابالی کس از مو اول نگرفته کس نام دای جی از مو پسند نگرفته برای چیشتین. به هر حال مو جدوجہد مجاریه کوشش مجاریه وہی احتجاج از مو جاری موننا و انشاءالله مو احتجاج مزید وسط میدی و مو دا آل بلوچستان انشاءالله پھیلاو مون احتجاج میدی. بسیار خوب بسیار مهربانی شما بسیار شما مورو وقت داشتیم برای چینل از مو دوستا اگنا بودن یونس حیدری صاحب دیگه چینل از مرا مو گفتو ضرورت نہیں ہے دیگه لائک سبسکرائب کے ساتھ اس میں جوڑ مجھے. دوستو السلام علیکم, میں ہوں آغا کاظم اور اپنے چینل کاظم ولاگس میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. میرے ساتھ اس وقت موجود ہے نیشنل پارٹی کے عطا اللہ بنگلزئی صاحب, عطا محمد بنگلزئی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. تو آج اس دھرنے کو احتجاجی دھرنے کو تقریباً 15 دن 16 دن سے زیادہ ہو گئے ہیں. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بارشیں بھی ہو رہی ہے, شدید سردی بھی ہے. حالانکہ جنوری کے مہینے میں ایکسپیکٹ کی جاتی ہے کہ یہاں پہ سردی بہت ہوتی ہے, لیکن اس بار فروری میں سردی بہت زیادہ ہے. تو اس سردی میں بھی یہ لوگ چٹان کی طرح اپنی جگہ پہ ڈٹے ہوئے ہیں. تو ہم ان سے پوچھنا چاہیں گے کہ ان کا لائحہ کیا ہے, آئندہ ان کا کیا ارادے ہیں, کیونکہ کافی دن ہو گئے ابھی تک کوئی نتیجہ برآمد ہوا یا نہیں ہوا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو میں آپ میڈیا کے تمام دوستوں کا بےحد مشکور بہت شکریہ کہ آپ لوگ ہمیں وقتاً فوقتاً کوریج دے رہے ہیں بہت شکریہ اور ہماری آواز جو ہے ہمارے لوگوں تک پہنچانے میں آپ لوگوں کا بھرپور کردار ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہم جس دن الیکشن ہوا تھا, الیکشن میں جو
रातों ही रात रिजल्ट चेंज हुए थे। 45 जो हमारे पास मौजूद है फॉर्म हमें दिया गया और उसके बरक्स जो है आर ओ ने अपना रिजल्ट चेंज कर दिया, तो उसके खिलाफ यहाँ पे 4 जमायती एहतियात के तमाम दोस्त सरापा एहतजाज हैं। तो ज़ाहिर है मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे इस आसपास के बड़े बड़े जो बंगले हैं इनमें सारे बहरे गूंगे और जो है अंधे बैठे हुए हैं, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पे सर्दी में भी लोग एहतजाज कर रहे हैं। ज़ाहिर ये एक हमारा जमहूरी अमल है, हम जमहूरी अंदाज से पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज स्टार्ट करा रहे हैं, लेकिन ये इंशाल्लाह हम ये चाहते हैं कि इंसाफ हमें ज़रूर मिलेगा और हमारे दोस्तों की जो हौसला अफजा है, जो हमारे दोस्त जो जिस कमिटमेंट के साथ हमारे साथ बैठे हुए इंशाल्लाह इनको कोई रिजल्ट जरूर आएगा। तो अगर ये मतलब इतना अर्सा हो गया अभी तक किस नतीजे पर पहुँचे हैं आप लोग कि ये किस रुख पे जाएगा ये धरना जो है आप लोगों का? देखिए हमारा धरना जो है तकरीबन आज हम कोशिश कर रहे हैं कि हम अपना आइंदा का अमल अपने जलसे में ऐलान कर लेंगे, तो इंशाल्लाह जो है आइंदा जो है ली आर ओ ऑफिस के दायरा करते रहेंगे, तो ये सिलसिला इंशाल्लाह जारी रहेगा और हमारे जो है 4 जमायती एहतियात और जो हमारे कायदीन हैं वो बैठ के आइंदा का लाया। बहुत शुक्रिया आता मोहम्मद साहब आपका, आपने हमें वक्त दिया अपना कीमती वक्त निकाल कर। तो होप करते हैं, उम्मीद करते हैं कि एहतजाज जो है इनका रंग लाए और इनको जीती हुई जो सीटें हैं वो वापस मिल जाएं, तो हम और आवाम भी यही चाहते हैं। तो बहुत शुक्रिया आपका, मेरे चैनल कासिम व्लॉग्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बहुत शुक्रिया आप सबका।